प्रोफेसर जनाब अब्दुल बासित हमीदी साहब को इस शेर से आवाज दूंगा कि लफ्ज में दिल का दर्द समझ दो शीश महल बन जाएगा, लफ्ज में दिल का दर्द समझ दो शीश महल बन जाएगा, पत्थर को आंसू दे दो ताज महल बन जाएगा। प्रोफेसर अब्दुल बासित हमीदी, पटना यूनिवर्सिटी। पहले मैं जनाब सदर प्रोफेसर अबुल फजल साहब और हमारे बड़े भाई मुफ्ती सईद साहब, और वैसे तो यहाँ पर मौला मुजाहिर साहब और शख्सियत तो बहुत जलवा अफरोज है, लेकिन मैं शायद सर को नहीं जान रहा हूँ, मैं रहता नहीं हूँ घर पे। बाकी हमारे प्रोफेसर ताहिर साहब, हमारे उस्ताद मोहतरम मास्टर मोहम्मद मसले साहब पीछे बैठे हैं, मास्टर मोहम्मद तनवीर साहब हमारे मामा हैं, हमारे चचा हैं सब, और हमारे जामिर हमारी मुंगेर के गार्जियन हैं अफसर इमाम साहब, सारे लोग जितने बड़े हैं यहाँ सब बड़े बड़े हैं। मैं तो सब थोड़ा सा निकल आया हूँ क्योंकि मेरा मैं थोड़ा मुहक्किक नाकिद और थोड़ा इस तरह का मिजाज है, तो मेरी बात होगी इंशाअल्लाह। तो सुनिएगा कि सबसे पहला शेर अगर 2-4 मिनट ज़्यादा हो जाए तो माफ़ कर दीजिएगा। मैं पटना से सिर्फ इसीलिए आया हूँ, और रात में बस में कैसे आया हूँ अल्लाह जानता है, मैं जानता हूँ, मेरा दिल जानता है, इसलिए मैं इस मकसद से आया हूँ। थोड़ा अगर किसी को फिर परेशानी हो तो माफ़ कर देंगे, और बाद में कुछ कहना होगा तो कह भी देंगे। पहला शेर के इस मुल्क की आबरू और शान है उर्दू, इस मुल्क की आबरू और शान है उर्दू, हिंदी अगर जिस्म है तो जान है उर्दू। आज मेरा मौजू उर्दू अदब के फ़रोग़ में बिहार के उदबा और शुआरा का किरदार है जो निहायत वसी है। इस उम्र की शायरी में, इसकी उम्र देखी जाए शायरी में तो कम बेश 700 साल से ज़्यादा इस पर मुहीत है, जबकि नस्र में 500 साल से कम नहीं है। चंद लफ्ज़ों में अगर कहा जाए तो उर्दू ज़बान और अदब की इब्तिदा की बात हो या इंतहा की, बिहार के उदबा और शुआरा के ज़िक्र के बगैर उर्दू ज़बान और अदब की तारीख़ मुकम्मल हो ही नहीं सकती। उर्दू की पैदाइश के हवाले से बिहार के लाल अल्लामा सैयद सुलेमान नदवी के कौल को काबिल एतना समझा जाता है, और वो ये है कि उर्दू का मौलिद सिंध है। उर्दू की इब्तिदा खा जहाँ से भी हुई हो, इसमें दो राय नहीं कि उर्दू न सिर्फ हमारी मादरी ज़बान है बल्कि हमारी तहजीब भी है। जिस तरह माँ से मोहब्बत करना औलाद पर फर्ज है, ठीक उसी तरह माँ की गोद में माँ के दूध के साथ पी जाने वाली ज़बान से मोहब्बत करना हमारा अखलाकी फरीज़ा है। खिलजी दौर में अरबी, फारसी, तुर्की, अफगानी, तातारी, चीनी और हिंदी के मेल से एक नई लश्करी ज़बान पैदा हुई जिसे उर्दू का नाम दिया गया। वैसे नई तहकीक के मुताबिक उर्दू की पैदाइश इससे भी पहले हुई है। उर्दू शिमाली हिंद में पैदा हुई, लेकिन इसमें बरगोबार दक्कन में जाकर लगे। 1327 में जब मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली के बजाय अपनी राजधानी देवगिरी को बनाया था और इसका नाम नया दौलताबाद रखा था, दक्कन जाकर उर्दू सही मानों में फल फूल आए। उर्दू ज़बान की पैदाइश और फ़रोग़ जहाँ हिंदुस्तान के आपसी मेलजूल का नतीजा है, वहीं इसकी नशर व अशात में सूफिया का वाफिर हिस्सा है जिससे इनकार मुमकिन नहीं। अलबत्ता ये बात सही है कि उर्दू में फ़ारसी तुर्की अल्फाज की आमेजिश 636 ईस्वी के बाद शुरू हुई, और इसका वाज़ेह नमूना 711 ईस्वी के बाद देखने को मिलता है, जब मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध को अपनी मातहती में लिया था। उर्दू शायरी के फ़रोग़ में मसूद साद सलमान, अमीर खुसरो की क़यादत दिखती है, तो वहीं मीर ने उर्दू को रिवाज देने में कोई कसर बाकी न रखा। गालिब ने उर्दू को सोचने वाला ज़हन दिया, वली दकनी को उर्दू को वो प्यार दिया जिससे रग़बत पाकर शुमाली हिंद के शुअरा इसकी तरफ लपके। दर्द ने उर्दू को तसव्वुफ़ की सौगात दी, सौदा ने कसीदों से उर्दू को माला माल किया, दाग ने उर्दू को बालों पर अता किए। हाली मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने न सिर्फ उर्दू को मुरब्बत और पाकीज़गी से लैस किया, बल्कि उर्दू में नए नए मौज़ूआत पर नज़्म लिखने के लिए एक नया दर खोल दिया। इकबाल ने इसी दौर को इसी उर्दू को हक की तर्जुमानी का जरिया बनाया। मोमिन, ज़ौक़, चकबस्त, हसरत फ़ानी ने उर्दू के गेसू सवारे। अकबर ने उर्दू को बेरंग हथेली को तंज़ो मज़ाह से आशना किया। मीर हसन ने वाक़या निगारी का तोहफा दिया। मुसहफ़ी ने क़ादिरुल कलामी से उर्दू को सरफराज किया। आतश ने उर्दू को कलंदरी दिया। शंकर नसीम ने इख्तिसार निगारी का सलीक़ा उर्दू को दिया। रजब अली बेग सुरूर ने उर्दू को मुरस्सा उसलूब निगारी दिया। फ़िराक़ ने जमालियाती सलीक़गी अता किया। मंटो ने बेबाक हकीकत निगारी दिया। शिबली ने उर्दू को तहक़ीक़ का हुनर दिया। ख्वाजा हसन निज़ामी ने फितरत की अक्कासी का हुनर दिया। मीर अनीस ने जहाँ उर्दू को बलागत से आशना किया, वहीं दबीर ने उर्दू को मौज़ूनियत का सबक दिया। फरहतुल्लाह बेग ने ज़राफ़त दिया। फ़ानी ने यासियत दिया। प्रेमचंद ने दलीत की मोहब्बत दी। इस्मत चुग़ताई ने जिनसियत, फैज़ ने इश्तिराकियत, आइनी आपा ने मावराइयत, अख्तर शीरानी ने रूमानियत, मोमिन ने मकर शायराना, बेदी ने नफ्सियात का निगार खाना, इम्तियाज़ अली ताज ने ड्रामा उर्दू को दिया। रशीद अहमद सिद्दीकी ने तंज़, हुसैन आज़ाद ने अछूता तर्ज, हसरत मोहानी ने तग़ज़्ज़ुल दिया। दर्द और असगर गोंडवी ने तसव्वुफ़ से उर्दू को रोशनास कराया। मिर्ज़ा मज़हर जाने जाना ने उर्दू को इहाम से पाक किया। नासिक ने न सिर्फ गज़ल गोई की बल्कि उर्दू को लिसानियाती उसूल से मुतारफ़ कराया। कृष्णचंद ने उर्दू को नायाब पैराए बयान दिया। गर्ज के उर्दू के मज़कूरा शुआरा और ओदबा किसी न किसी एक सिफत में मुमताज़ रहे। इसके बरक्स
اب بہار کے بارے میں سنیے، یہ آپ سمجھ لیے ہوں گے تو پوری اردو شاعری آ گئی ہوگی سامنے۔ اس کے برعکس بہار کے ادبا اور شعراء خود میں ایک انجمن ہے، وقت دامنگیر ہے، ورنہ میں اسے بھی ثابت کرتا۔ یہ بات روز روشن کی طرح آیا ہے کہ دہلی اور لکھنؤ شعر و ادب کے دو بنیادی مراکز ہیں، ان دونوں مراکز میں اردو زبان خوب پھلی پھولی۔ دکن کے ملا وجھی، قلی قطب شاہ، نصرتی، ہاشمی، ولی دکنی، سراج جیسے شعراء نے اردو کے گیسوں کو سنوارا۔ دکن بھی تیسرا ادبی مرکز قرار پایا۔ اس کے علاوہ اردو کو قطب شاہی، عادل شاہی، مغلیہ اور نوابی نے اودھ کی سلطنتوں نے اردو زبان و ادب کی پرورش اور پرداخت میں کوئی کمی نہ کی۔ یہ کہنے میں ذرہ برابر بھی تامل نہیں۔ اب ہمیں جو بہار کے بارے میں سوچنا ہو ذرا سنیے گا، بہت کام کی بات ہے۔ یہ کہنے میں ذرہ برابر بھی تامل نہیں کہ عظیم آباد پٹنہ کا پرانا نام ہے، جیسے پاٹلی پترا نام ہے۔ یہ کہنے میں ذرہ برابر بھی تامل نہیں کہ عظیم آباد کو دکن، دہلی اور لکھنؤ کے بعد دوسری صف میں رکھا جا سکتا ہے۔ مولوی عبدالحق نے اپنی کتاب اردو کی ابتدائی نشو و نما میں صوفیہ کرام کا حصہ میں شرف الدین یحییٰ منیری رحمۃ اللہ علیہ کے ملفوظات کا حوالہ دیتے ہوئے لکھا ہے کہ 8ویں صدی ہجری میں اس علاقے میں اردو استعمال میں آنے والی زبان بن چکی تھی۔ ظہور الدین ظہور، محمد تقی بلخی، شاہ حسین منعمی، سید محمد اسحاق جیسے صوفیہ کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، جن کی خدمات اردو زبان سے متعلق رہی ہیں۔ انہی کے بدولت بہار میں دور اول میں اردو کا فروغ ممکن ہو سکا۔ عظیم آباد بھی ایک عظیم دبستان ہے۔ صوفیہ کی تعلیم اور فارسی شاعروں اور ادیبوں کی تربیت نے ہی بہار میں اردو کے لیے ایسا ماحول تیار کر دیا کہ دہلی اور لکھنؤ کے بعد عظیم آباد ادبی دبستان کے طور پر اپنی شناخت کرنے میں کامیاب ہوا۔ بس 2 لائن اور پڑھ لیتا ہوں، صرف آپ دو چار شعراء کا نام صرف بتا دیتا ہوں، بات ختم کرتا ہوں۔ ایک پہلے شاعر شرف الدین یحییٰ منیری رحمۃ اللہ علیہ، جن کی پیدائش 1262 میں ہوئی تھی، اور اردو کی جو پیدائش ہوئی نا وہ خلجی دور سے پہلے ہوئی ہے۔ اگر خلجی دور سے پہلے نہ ہوتی تو 1327 میں جب محمد بن تغلق گئے تھے تو پھر اردو وہاں پھولی اور پھلی کیسے۔ اور یہ مسلمانوں کی زبان نہیں ہے، ہاں فارسی اور عربی یہ مسلمانوں کا دیا ہوا تحفہ ہے، اور ہندی میں جو سنسکرت ہے وہ سنسکرت رگ وید، یجروید، سام وید، اتھر وید، اپنشد، ارنیک، مہا اپران، شیو پران جتنی ساری کتابیں ہیں وہ اس کا گفٹ ہے۔ آخر میں ختم کرتا ہوں۔ ایک راسخ عظیم آبادی ہیں، ان کی پیدائش 1757 میں ہوئی۔ حمید الدین بہاری ہیں، ان کا بھی تعلق بہار سے ہے۔ 1803 میں جب میر امن دہلوی کہاں تھے؟ کلکتہ فورٹ ولیم کالج میں، اس زمانے میں ان کے ساتھ تھے۔ شاد عظیم آبادی، ان کا تذکرہ بھی ہوا۔ بہار حسین آبادی، رشید النساء، عبدالغفور شہباز، امداد امام اثر، شوق نیمبی، جن کی کتاب عربی میں جتنے بڑے بڑے عالم بیٹھے ہوئے ہیں تشریف فرما ہے۔ آثار السنن جن کی کتاب پڑھتے ہیں، انہوں نے آثار السنن کے علاوہ بھی اردو میں بہت ساری کتابیں لکھی ہیں۔ ہاں، ان کی پیدائش بھی پٹنہ میں ہوئی تھی۔ مبارک عظیم آبادی دربھنگا میں پیدا ہوئے تھے۔ نصیر حسین خیال 1934 میں پیدا ہوئے تھے۔ انجم مانپوری، سید محمد محسن، مظہر امام، جمیل مظہری، غضنفر، وہاب الشفیع تو ایک انجمن ہے۔ جو وہاب الشفیع کو بہار والا نہ جانے اسے پھر سے اردو پڑھنے کی ضرورت ہے۔ اور اختر ارینوی جو پٹنہ یونیورسٹی کے بہت پہلے صدر شعبہ اردو تھے، اردو کا ہر اینگل سے بہت بڑا نام تھا۔ بس ختم کر رہا ہوں۔ یہ تو صرف ایک سرسری مطالعہ ہے۔ تنقید کی دنیا کا سب سے بڑا نام کلیم الدین احمد ہے۔ تحقیق کی دنیا کا سب سے بڑا نام قاضی عبدالودود ہے۔ نظم نگاری کی بات کریں تو کلیم الدین احمد کے والد کا نام عظیم الدین احمد سامنے آتا ہے، جو پٹنہ یونیورسٹی کے پہلے صدر شعبہ تھے۔ غزل کی بات کی جائے تو شاد عظیم آبادی کے نام کے بعد کلیم عاجز کا نام آتا ہے، جن کے نام سے آج بچہ واقف ہے۔ بہار کے ادبا اور شعراء، ہم لوگ بہار کے رہنے والے ہیں، بہار کے پروفیسر کہاں کہاں ہیں، 2-3 منٹ سن لیجئے کہ بہار کے ادبا اور شعراء جو صرف آج ہندوستان ہی نہیں بلکہ ہندوستان سے باہر بھی بہار کا نام روشن کر رہے ہیں۔ مثلا ہندوستان کی نمبر 1 یونیورسٹی جواہر لال نہرو یونیورسٹی میں بہار کے 3 اساتذہ شعبہ اردو میں ہیں۔ پروفیسر انوار عالم عرف انور پاشا، جنہوں نے تحریکات و رجحانات پر ایک بہترین کتاب مرتب کی ہے۔ پروفیسر خواجہ محمد اکرام الدین جو پہلے NCPL کے ڈائریکٹر تھے۔ پروفیسر مظہر مہدی، دہلی یونیورسٹی میں بہار کے کئی اساتذہ ہیں، جن میں سب سے مشہور نام پروفیسر ارتضیٰ کریم صاحب کا ہے۔ جامعہ ملیہ اسلامیہ میں اردو میں تقریباً سارے اساتذہ بہار سے تعلق رکھتے ہیں، صرف 2 UP کے ہیں۔ پروفیسر شہزاد انجم، پروفیسر کوثر مظہری سب سے مشہور ہیں۔ اور AMU علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے صدر شعبہ اردو آپ لوگ سب جانتے ہوں گے، اپنے ہی علاقے کے ممتاز شخصیت پروفیسر علی جوہر صاحب ہیں، جو اسی سرزمین کے پروردہ ہیں۔ باقی اساتذہ میں 3 کو چھوڑ کر سارے بہار کے ہیں، جن میں سب سے مشہور پروفیسر ابوالکلام قاسمی صاحب ہیں۔ BHU بنارس ہندو یونیورسٹی میں 2 پروفیسر بہار کے ہیں، جن میں صدر شعبہ اردو پروفیسر آفتاب احمد آفاقی دربھنگہ شہر سے تعلق رکھتے ہیں۔ اتنا ہی نہیں، پاکستان کی سب سے مشہور شاعرہ
पाकिस्तान की सबसे मशहूर शायरा परवीन शाकिर भी दरभंगा से ताल्लुक रखती थी। हिंदुस्तान के बाहर मॉरिशस में भी बिहार के लोग उर्दू की शमा रोशन कर रहे हैं। कतर जो उर्दू अदब का नया गहवारा बनकर उभरा है, वहाँ मुल्क के मशहूर शायर मकसूद अहमद मकसूद हैं जो अदबी शमा जलाए हुए हैं। हालिया मंजरनामे के बाद प्रोफेसर अब्दुल समद, प्रोफेसर एजाज अली अरशद, ये हमारे उस्ताद मोहतरम हैं, प्रोफेसर इसराइल लेजा, प्रोफेसर अजीमुल्लाह, डॉक्टर शहाब आजमी, सदर शोबे उर्दू पटना यूनिवर्सिटी, फखरुद्दीन आरिफी, प्रोफेसर सफदर इमाम कादरी, प्रोफेसर मंजर एजाज, प्रोफेसर फारूक अहमद सिद्दीकी मुजफ्फरपुर, प्रोफेसर मोहम्मद सलमान सहरसा, प्रोफेसर जावेद हयात पटना, प्रोफेसर सुयदीन मगध महिला कॉलेज गांधी मैदान के जो बगल में है, वहाँ के प्रोफेसर हैं, उर्दू के प्रोफेसर हैं और हैं यादव, डॉक्टर कासिम खुर्शीद साहब, और न जाने कितने उर्दू की शमा रोशन किए हुए हैं, जिसका डेटा मैं पेश नहीं कर सकता। मुख्तसर ये है कि बिहार के उदबा और शुअरा जिनकी खिदमात से उर्दू अदब ज़ेर एहसा है, इसकी तफसील बयान नहीं की जा सकती। उम्मीद है हम भी इस काफिले के शहसवार बनने की कोशिश करेंगे। इस शेर के साथ रुखसत होता हूँ कि तेरे सुखन के सदा लोग होंगे गिरविदा, तेरे सुखन के सदा लोग होंगे गिरविदा, मिठास उर्दू की थोड़ी ज़बान में रख।